अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और इन्जॉय करे होंगे अपने दिन को भरपूर तरीके के साथ। और हम आपके लिए लेकर आ गए सिलसिलेवार नावल ओ गर्ल यू आर माइन एपिसोड 37, जिसको आपके लिए तहरीर कर रही हैं सैयदा रुबाब। तो भाई देर नहीं करते, जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कीजिए, आइकन बटन दबाइए ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नावल की तरफ। असद का वलीमा भी धूमधाम से किया गया था। सब रिश्तेदारों को मदऊ किया गया। सजल ने खुद को ऐसे ही कंपोज किया था जैसे वो बहुत खुश है, और इस बात पे असद उसका मशहूर भी था। वो भी सबके सामने ऐसे ही तासुर दे रहा था जैसे वो भी इस शादी से बहुत खुश हो। कल तक ये शख्स कह रहा था कि ये मेरे बगैर नहीं रह सकता। हम कभी कभी ज़िंदगी में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बकवास कर जाते हैं। हमें खुद भी नहीं पता होता कि हम कितनी बड़ी बड़ी फेंक रहे हैं। कशफ असद को देखकर सोच रही थी। इस सोच के साथ ही उसके लम्हों पर इस्तेहज़ाइया मुस्कुराहट नुमाया हुई। पहले तो ऐसा नहीं सोचती थी वो, लेकिन जो कुछ उसकी ज़िंदगी में हो चुका था, मर्ज़ात को लेकर अब वो नेगेटिव ही सोचने लगी थी। बालाज की इस हरकत ने उसकी शख्सियत पर, सोचों पर, मर्द-ज़ात का कुछ ऐसा ही तासुर छोड़ा था कि अब वो सबको ही गलत समझने लगी थी। शुक्रिया सजल, तुमने हमारे रिलेशनशिप की नौयत को किसी पर ज़ाहिर नहीं होने दिया। जबकि मैं सोच रहा था कि तुम जिस सबके से बिलीविंग करती हो, इतना ही तुम्हें एटीट्यूड भी होगा। तुम कभी भी ये सब बर्दाश्त नहीं करोगी, बल्कि इस रिश्ते को चुपचाप निभाने की बजाय ख़त्म करने की बात करोगी। रिसेप्शन से लौटते ही वो दोनों चेंज करने के बाद अपने कमरे में मौजूद थे जब असद सजल से हम कलाम हुआ। कुछ हादसे इंसान की ज़िंदगी को बदल के रख देते हैं, उसका सारा एटीट्यूड खाक में मिला देते हैं। इंसान के पास आज़ी के सिवा कुछ बचता ही नहीं है। और मैं क्यों किसी को अपने रिश्ते की नौयत के बारे में बताऊंगी? अपना तमाशा कौन बनवाना चाहता है? ये खबर सुनकर बज़ाहिर हमदर्दी जताने वाले भी पीठ पीछे मुझ पर ही हंस रहे होते। फिर मैं क्यों अपना मजाक बनवाती? शायद कोई अपना होता तो दिल की बात उससे कह भी लेती, लेकिन अब सब कुछ दिल में दफन करने के सिवा कोई चारा नहीं, क्योंकि कोई चारागाह जो नहीं है। सजल बात के दौरान रुहानसी हो गई थी। मैं हूँ ना तुम्हारे साथ, फिर तुम ऐसी बातें क्यों करती हो? तुम चाहो तो अपने दिल की हर बात मुझसे शेयर कर सकती हो। अगर तुम नहीं चाहोगी तो मैं तुम्हें कभी भी नहीं छोड़ूंगा। असद भी अब उसके पास सोफे पर बैठ चुका था। प्लीज़ असद, ये झूठी तसल्लियाँ मत दिया करें मुझे हकीकत में जीने दें। दुनिया इस दोस्ती के रिश्ते को नहीं मानती जो हमारे दरमियान है। वो उस रिश्ते को मानती है जिसे आप नहीं मानते। और वैसे भी कौन नहीं चाहता कि उसकी हैप्पी फैमिली हो? मेरी भी ख्वाहिश है। ऐसे में आप चाहते हैं कि मैं एक दोस्त के रिश्ते में आपके साथ ज़िंदगी गुजार दूँ? आपको नहीं लगता यहाँ आप बहुत ज़्यादती कर रहे हैं? सजल ने बिना किसी लगी लिपटी के दिल की बात को उस पर वाज़े कर दिया था। उसमें आज़ी ज़रूर थी, लेकिन इसका ये मतलब नहीं था कि वो खुद को उसके कदमों में ही ढेर कर लेती। जानता हूँ कि मैं गलत कर रहा हूँ। तुम्हारे हकूक़ मुझ पर वाजिब हैं, लेकिन मैं ये नहीं कर पाऊँगा क्योंकि मैं कशफ से शादी करना चाहता हूँ। लेकिन तुम भी मेरी पहली बीवी की हैसियत से मेरे साथ रह सकती हो। वो मेरी पहली मोहब्बत और दूसरी बीवी होगी। असद ने अपनी गलती का एतराफ़ कर लिया था कि वो गलत है, लेकिन इस सब को बदलना फ़िलहाल उसके बस में नहीं है। साथ ही उसने ये भी वाज़े कर दिया था, बीवी नहीं दोस्त कही है। ये रिश्ता तो अच्छा है, लेकिन ज़्यादा देर इसके साथ निभा नहीं पाएंगे। इसलिए ना तो मुझे किसी खुशफहमी में मुब्तला कीजिए और ना ही खुद किसी खुशफहमी का शिकार हूँ। जाइए, जाकर आराम कीजिए। सजल का लहजा काटदार था। असद भी हमनक बना उसे देख रहा था, लेकिन वो भी तो अपनी जगह ठीक थी। इसलिए वो खामोशी से वहाँ से उठते हुए बेड की तरफ आ गया था, जबकि वो भी तकिया दुरुस्त करती बज़ाहिर आंखें मूंदे वहीं सोफे पर लेट चुकी थी, लेकिन अंदर ही अंदर बेसुकून भी थी। अरे बालाज बाबा और आमीन बिटिया, आप दोनों के लिए खुशी की खबर लाया हूँ। उन दोनों बहन भाइयों को ज़बरदस्ती रात के खाने के लिए मेज़ पर लाकर साबिर चाचा उनसे मुखातिब हुए थे जब उन दोनों ने चौंक कर उन्हें देखा। कौन सी खबर?
बालाश ने नासमझी से उन्हें देखते हुए सवाल किया, क्योंकि एक अलग ही खुशी साबिर चाचा के चेहरे से झलक रही थी। मैं आज आपदा बहन के पास गया था, वो कश्यप के रिश्ते के लिए राज़ी हो गई हैं। आप शादी की तैयारी कीजिए। असवन बाबा का कहना था कि वो तमाम रिश्तेदारों को इस शादी पर मदऊ करेंगे ताकि सब इस रिश्ते के बारे में जान जाएं। बस अब आप खुश हो जाएं और शादी की तैयारियां शुरू कर दें। कश्यप बेटी को साथ लेकर शॉपिंग करें और अब उदासी को खुदा हाफिज़ कह दें। साबिर चाचा की बात सुनकर पहले तो बालाज को अपनी समातों पर यकीन नहीं हुआ था, लेकिन जब यकीन हुआ तो उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। एक और खुशखबरी भी है कि असवंत बाबा भी इस शादी के बाद रामीन बिटिया को अपने साथ ले जाएंगे। मीनू कश्यप वाली बात पर तो खुश हुई ही थी, लेकिन ये खबर सुनते ही मीनू के चेहरे की रौनक भी कहीं ज़्यादा बढ़ गई थी। साबिर चाचा ने तो गोया उन दो लाशों को ज़िंदगी की नवीद सुनाकर नई रूह फूंक दी थी। असफी अगले रोज़ ही हसन की फ़ोन कॉल पर उसके घर पहुंच चुका था। हसन के बाबा भी असफी की आमद का सुनकर आज वक्त निकाल कर घर पर ही मौजूद थे। पहले तो सॉरी असफी बेटा कि मैं तुम्हारी कश्यप बेटी वाले मामले में कुछ मदद नहीं कर सका। यकीनन तुम मुझसे नाराज़ होगे, लेकिन मैं बहुत शर्मिंदा हूँ बेटा। जिस तरह तुम मेरे बेटे हो, इसी तरह मुझे कश्यप बेटी भी अजीज़ है। लेकिन उन दिनों एमएनए का पुरस्कार कत्ल हालात को काफ़ी बिगाड़ गया था, तुम भी जानते हो। और इस केस को लेकर जो हंगामी सूरत हाल थी, मैं उसमें बिल्कुल ही भूल गया कि तुमने पहली बार मुझसे कोई काम कहा है। और बहुत नाजुक नौयत का मामला है कि बेटी की गुमशुदगी का मसला था। मैं अपनी इन उलझनों में बिल्कुल भूल ही गया, और तुमने या हसन ने भी दोबारा मुझे याद करवाने की जहमत नहीं की, या कम से कम पूछते तो सही कि मैंने कोई पेशरफ्त की है या नहीं। तो मुझे याद आ जाता कि असफी ने मुझे कुछ काम कहा था, फिर मैं एक कॉल ही कर देता नीचे किसी को, वो लोग तमाम मामला हैंडल कर लेते। मुझे तो एमएनए के कातिल की गिरफ्तारी के बाद सर खुजाने की फुर्सत मिली, तो याद आया कि असफी ने एक काम कहा था। फिर मैंने हसन से बात की तो इसने बताया कि कश्यप बेटी घर वापस आ गई है, और मुझे हद दर्जा शर्मिंदगी हुई थी बेटा। फिर हसन से बारहा कहा कि भाई अपने दोस्त को घर खाने पर बुलाओ ताकि मैं उससे एक्सक्यूज़ भी कर सकूं और उसकी नाराज़गी भी दूर कर सकूं। ये आई जी सुभान आलम थे जो असफी से मुखातिब थे। अरे नहीं अंकल, मैं आपसे बिल्कुल भी नाराज़ नहीं हूँ और आपको मसरूफियत को भी अच्छे से समझता हूँ। बस उन दिनों कश्यप की गुमशुदगी के अगले रोज़ ही मेरी मिसेस का एक्सीडेंट भी हो गया था। इन्हीं झमेलों में आपसे भी दोबारा बात नहीं कर सका। वैसे भी मेरे कज़न के दोस्त हैं डीएसपी शिराज रब्बानी साहब, मेरे अंकल ने उनसे बात की थी, इसलिए मुझे तसल्ली थी कि अब कुछ ना कुछ हो जाएगा। फिर इसीलिए आपको भी दोबारा परेशान करना मुनासिब नहीं लगा। असफी ने लबों पर मुस्कुराहट सजाते हुए अपने बड़ेपन की वजह से उनकी शर्मिंदगी को ज़ाहिर कर दिया था। अरे ये कैसी बात की तुमने? इसमें परेशान करने वाली क्या बात थी भला? तुम जानते हो मैं शुरू से ही तुम्हें हसन की तरह प्यार करता हूँ। इसकी एक वजह तो ये थी कि तुम्हारे बाबा हयात नहीं हैं, और दूसरा तुम्हें बचपन से ही हसन के साथ देखा है। तुम्हारा आना जाना रहा है, सो तुम्हारे साथ वैसी ही उनसियत थी जैसी एक बाप को बेटे से होती है। लेकिन मुझे भी एक गिला है तुमसे। सुभान साहब का अंदाज़ मुशफ़िकाना था, जो हमेशा से ही असफी को पसंद था, लेकिन अभी वो उनकी आखिरी बात पर कदरे बेचैन हो गया था। कैसा गिला? खुल के कहिए ना अंकल। असफी ने उनकी बात की वजाहत चाही। बेटा तुम अच्छे खासे समझदार और सुलझे हुए इंसान थे, लेकिन अब तुम्हारी बैठक अच्छे लोगों के साथ नहीं है। क्यों बेटा? क्यों तुम खुद को इस दलदल में उतार रहे हो कि जहाँ से वापसी का कोई रास्ता नहीं बचता? मैं जानता हूँ कि तुम इब्राहिम खान यानी एके नहीं हो, तुम उसकी कार्बन कॉपी हो। इसी बात का फ़ायदा उसके भाई ने उठाया है, लेकिन तुम उसकी बातों उसके बहकावे में क्यों आए? और जहाँ तक मैं तुम्हारे बारे में जानता हूँ, तुम दौलत के पुजारी भी नहीं हो कि समझा जाए तुम दौलत के लिए इस धंधे में पड़े हो। फिर इस धंधे में क्यों और कैसे आए? सुभान साहब अब असल बात की तरफ आए थे, जिसके लिए असफी से मुलाकात ज़रूरी करार पाई थी। ये एक लंबी कहानी है अंकल, लेकिन मुख्तसर कहूँ तो कुछ दो और कुछ लो वाला मामला तय पाया था। जिस शख्स के मेरे हाथों कत्ल की खबर मीडिया पर नशर हुई थी, वो मेरा दोस्त था, और फिर एक वक्त ऐसा आया कि उसके साथ ज़ाती दुश्मनी की बुनियाद पर उसे मैंने मौत के घाट उतार दिया, और आरके ने मुझे ज़्यादा देर जेल की सलाखों के पीछे नहीं रहने दिया। बस इसके बदले में उससे मुझे एके बनने के लिए कहा।
تو احسان کا بدلہ احسان ہے. مجھے اس فارمولے پر چلنا پڑا. اصفی نے انہیں کھل کے ساری بات تو نہیں بتائی تھی، مگر ساری کہانی کا 1% ضرور بتا دیا تھا. دیکھو بیٹا، جب میں تمہیں حسن کی طرح سمجھتا ہوں تو کوئی بھی باپ اپنی اولاد کو آگ سے کھیلتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا. جب سے میں نے یہ خبر سنی ہے تم سے پرسنلی ملنا چاہتا تھا کہ تمہیں سمجھا سکوں کہ ان لوگوں سے دور رہو. تم نہیں جانتے یہ کن کن دھندوں میں انوالو ہیں اور ان کی پہنچ اوپر تک ہوتی ہے. اسی لیے یہ اتنے مزے سے یہاں بیٹھ کر یہ سارا کالا دھندا کر رہے ہیں. بہتر ہے تم آرکے سے دور رہو، ورنہ پھر کچھ عرصے بعد پیچھے ہٹے تو یہ تمہیں زندہ نہیں چھوڑے گا، کیونکہ اس کا خیال ہوگا کہ تمہارے پاس اس کے راز ہیں. سبحان صاحب نے اسے سمجھایا کہ وہ بہت بڑی غلطی کر رہا ہے، لیکن اب تو غلطی ہو چکی تھی. اب کوئی راہ فرار نہیں تھی. راز سن کے اب بھی میرے پاس بہت سے ہیں انکل. پیچھے ہٹنے میں تو وہ ابھی بھی مجھے ختم کروا سکتے ہیں. سب کوئی راہ فرار نہیں ہے. اب جیسے چل رہا ہے چلنے دیں، بات کی بعد میں دیکھی جائے گی. اصفی نے انکشاف کیا کہ وہ ان کا رازدار بن چکا ہے. تو ٹھیک ہے، پھر مجھ پر بھروسہ رکھو اور مجھے ساری بات کھل کر بتاؤ، اور پھر میں جیسے کہتا ہوں ویسا کروں. سانپ بھی مر جائے گا، لاٹھی بھی نہیں ٹوٹے گی. سبحان صاحب اور حسن کے اصرار پر آخر اس نے کچھ رازوں سے پردہ فاش کر دیا تھا. ان کے درمیان کچھ راز و نیاز ہوئے تھے. پھر لنچ کے فوراً بعد وہ وہاں سے نکل آیا تھا. لیکن آج وہ اکیلا ہی حسن کے گھر آیا تھا. گارڈز کو ساتھ نہیں لایا تھا. اس کا خیال تھا کہ وہ آرکے کو ہر بات سے آگاہ کرتے ہیں، جبکہ زبان سے ہونے والی ملاقات کو وہ پوشیدہ رکھنا چاہتا تھا. اصفی گھر پر نہیں تھا. آبدہ اور کشف نے ڈائننگ کی بجائے آبدہ کے کمرے میں ہی کھانا لگوایا تھا. کھانے کے بعد ملازمہ برتن سمیٹ کر کمرے سے نکلی ہی تھی کہ اسی لمحے بالاج کمرے میں داخل ہوا اور اس کی سلام کی آواز پر کشف نے یک لک چونک کر دروازے کی سمت دیکھا جہاں بالاج کھڑا تھا. آنٹی، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں کشف کو شاپنگ کے لیے لے جاؤں. رسمی سلام دعا کے بعد بالاج اصل بات کی طرف آیا تھا. آبدہ نے بیٹی کی سمت دیکھا جو حیرت و ناسمجھی کے ملے جلے تاثرات سے انہیں ہی دیکھ رہی تھی، کیونکہ آبدہ نے ابھی اسے صابر چاچا کی آمد اور پھر بالاج کے ساتھ اس کی رخصتی والے فیصلے کے بارے میں نہیں بتایا تھا. لے جاؤ، لیکن کوشش کرنا کہ زیادہ دیر مت کریں. آبدہ نے تو کچھ توقف کی خاموشی کے بعد اجازت دے دی تھی کہ اب جب رخصتی کا فیصلہ کر ہی چکی ہیں تو پھر اسے روکنے کا بھی جواز نہیں بنتا تھا. ویسے بھی تو کشف اس کی بیوی ہی تھی. کشف ان کی اجازت دیتے ہی ہونکوں کی طرح ان کا منہ تکے جا رہی تھی. جاؤ کشف بیٹی، تیار ہو جاؤ. بالاج جب تک چائے پیتا ہے تب تک ریڈی ہو جاؤ. آبدہ نے اس کی حیرت کو نظر انداز کرتے ہوئے نرم خول لہجے میں حکم صادر کیا. لیکن ماما، کشف نے لب وا کیے ہی تھے، لیکن آبدہ نے اس کی بات مکمل نہیں ہونے دی تھی. کشف، باقی باتیں بعد میں ہوں گی، جاؤ شاباش تیار ہو جاؤ. آبدہ نے بات کے ساتھ ساتھ آنکھوں کے اشارے سے بیٹی کو سمجھانے کی کوشش کی تھی. وہ رنجیدہ سی ہوتی سرت سے وہاں سے نکلتی اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی. بالاج نے چائے کے دوران پھر سے آبدہ سے اپنی گزشتہ غلطیوں کی معافی مانگی اور ساتھ ہی ساتھ انہیں یقین دہانی کروائی کہ وہ کشف کو بہت خوش رکھے گا. اس کے یہ جملے آبدہ کے دل کو اطمینان پہنچا گئے تھے اور اس پر یقین کے سوا کوئی چارہ بھی تو نہیں تھا. بہتر ہے کہ شادی سے قبل تم خود کشف کو آمادہ کر لو اس شادی کے لیے، کیونکہ میں نے ابھی اسے اس بارے میں کچھ نہیں بتایا. جانے اس کا رد عمل کیا ہوگا. جاؤ اسے دیکھو، وہ خود سے تیار ہو کر نہیں آئے گی. تم سے تو بہت نالا ہے. تم نے کیا بھی تو ایسا ہی ہے کہ اس کا مرض ذات سے اعتبار ہی اٹھ گیا ہے. وہ سب کو ہی غلط سمجھنے لگی ہے. اب تمہیں ہی پھر سے یہ اعتماد بحال کرنا ہے. آبدہ نے اپنے تئیں اسے سمجھایا اور ساتھ ہی ساتھ گزشتہ رویے پر شکوہ بھی کیا، جس پر بالاج ایک بھاپڑ سے شرمندہ ہوتے ہوئے ان سے معافی کا طلبگار تھا. میں سب کچھ ٹھیک کر دوں گا، پھر سے کشف کے خیالات بدل دوں گا. اپنی بات کہتے ہی وہ ان سے اجازت لیتے ہوئے کشف کے کمرے کی جانب قدم بڑھا گیا تھا. دستک کے ساتھ اس نے کشف کے کمرے کا دروازہ کھولا تو وہ تیار ہونے کی بجائے بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر آنکھیں موندے ہوئے کچھ سوچ رہی تھی. لیکن بالاج کو دیکھتے ہی اس کے چہرے کے تاثرات سخت ہو گئے تھے. چلیں کشف، تم تیار ہو؟ بالاج نے اس کی سمت قدم بڑھاتے ہوئے دریافت کیا. مجھے آپ کے ساتھ کہیں نہیں جانا، کشف نے منہ بسورے ہوئے کہا. خود نہیں جانا تو کیا اٹھا کر لے جاؤں؟ پھر تو چلو گی نا. ویسے بھی یہ حق تو حاصل ہے ہی مجھے. بالاج نے لبوں پر مسکان سجائے ہوئے کہا. جی بالکل،
آپ نے مجھ سے نکاح نہیں کیا تھا بلکہ مجھ پر دھو جمانے کا سرٹیفکیٹ لیا تھا۔ کشف نے بھی تڑاک سے جواب دیا، اب سے نہیں جماؤں گا دھوس۔ اگر تم اچھی بیویوں کی طرح چپ چاپ میری بات مان لیا کرو تو، بلکہ میں تو چاہتا ہوں کہ اب تم مجھ پر دھوس جمایا کرو، بالاج نے بیڈ پر اس کے پاس بیٹھتے ہوئے کہا، اور ساتھ ہی کانوں کو پکڑے ہوئے وہ اس سے ایکسکیوز کہہ رہا تھا۔ پلیز کشف میری جان، مجھے معاف کر دو، میں بہت شرمندہ ہوں تم سے۔ تم نہیں جانتی یہ ہمارے درمیان پڑنے والی اچانک جدائیوں نے مجھے بحال کر دیا تھا۔ ابھی بھی مجھے دیکھو، تمہارے واپس آنے کی خبر نے مجھے پھر سے زندگی بخشی ہے۔ تمہیں میری حالت دیکھ کر مجھ پر ترس نہیں آتا؟ بالاج نے معافی مانگنے کے بعد اس سے سوال داغا۔ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ کیوں؟ آپ کو مجھ پر آیا تھا ترس؟ نہیں نا، پھر مجھے کیسے آئے گا؟ نکاح کیا تھا تو بیوی بنا کر رکھتے نا، نہ کہ حیوانیت پر اتر آتے۔ میں کچھ بھی نہیں بھولی ہوں بالاج، سب یاد ہے مجھے، پھر اتنی آسانی سے کیسے معاف کر دوں؟ کشف کی سوئی تو وہیں کی وہیں اٹکی ہوئی تھی۔ اگر میں حیوان بنا بھی تھا تو تم نے مجھے سنوار دیا ہے کشف۔ تمہاری اس تکلیف نے اور میرے دل میں تمہارے لیے جنم لیتی محبت نے مجھے انسان بنا دیا تھا۔ اب کبھی ایسا نہیں ہوگا، بس مجھے ایک موقع دو اور اپنے دل میں جگہ دے دو، میں اب اپنی بیوی کو شہزادیوں کی طرح رکھوں گا، بالاج نے لجاجت بھرے انداز میں کہتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام کر اس پر اپنے لب رکھ دیے تھے، اور کشف بس اس کی کارروائی کو خاموشی سے دیکھ کر رہ گئی تھی۔ اب تو مسز بالاج کی جو کنڈیشن ہے اس کے پیش نظر مسز کے نخرے بالاج صاحب کے سر آنکھوں پر، بالاج نے بہت محبت سے کہتے ہوئے کشف کی جانب دیکھا تھا، لیکن مجھے یہ بیبی نہیں رکھنا۔ اگلے ہی لمحے کشف نے اپنی بات سے بالاج کے سر پر بم پھوڑا تھا۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو آج کی یہ ایپیسوڈ؟ یقیناً پسند آئی ہوگی، لیکن ابھی اس کہانی میں بہت سے ٹویسٹ باقی ہیں، تو جڑے رہی گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ، جہاں بہت جلد ہم ایک نئی ایپیسوڈ لے کر حاضر ہوں گے۔ ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔